खिलाफत या बादशाहत। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ही क्यों है? आपके बाद कौन? आपके भाई इमरान खान या नवाज शरीफ? ज्यादा मुल्क का बेड़ा गर्क किसने किया? नवाज शरीफ। तो तहरीक लब्बैक इतने बड़े सरप्राइज दे सकती है कि शायद हुकूमतें बनाने वाले और हुकूमतें चलाने वाले दोनों परेशान हो जाए। सियासी मजहबी जमात ज्यादा पॉपुलर नहीं हो पाती, हुकूमत नहीं बना पाती। आप मुझे बताएं कोई ऐसा दरवाज़ा, मैं वहाँ चला जाता हूँ, गेट नंबर 4 पे जाना पड़ेगा इस काम के लिए। आप समझते हैं कि इस सियासी गैप में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ज्यादा पॉपुलर हुई है क्योंकि सर्वेज उनकी फेवर में आई? हमने करना है, उन्होंने करने नहीं देना, यही तो जंग है। ईंद कुव्वत अज़ हयात आमद पदीर। कहीं को दरमियानी रास्ता निकाल कर कम से कम इक़्तिदार में तो आया जाए। रास्ते बंद कर देना ताकत है, वो तो एक सिर्फ उसका जर्रा है। क्या समझते हैं कि सियासत में ज़्यादा पड़ गए हैं या दूसरे मामलात आपको इधर आने नहीं दे रहे? क्योंकि इसके अलावा दीन का काम बहुत ज़्यादा। खादिम हुसैन रिजवी साहब का जो मिशन था, कहाँ तक आप समझते हैं कि आप कामयाब रहे हैं? वो कहीं आपको दरवाज़ा तोड़ना पड़ेगा, कहीं थोड़ा सा झुकना पड़ेगा? और जिन्होंने नौमी किया वो तबीयत की सख्ती की वजह से गए, मौक़िफ़ में सख्ती की वजह से नहीं गए। इक़्तिदार में आते हैं तो क्या करेंगे ऐसा जो पहले कभी नहीं? प्रोटोकॉल ख़त्म करने से पाकिस्तान के मसले ख़त्म हो जाएंगे। अरबों रुपए लगा रहे हैं, वोट भी खरीद लेते हैं, टिकट देते वक्त मयार क्या रखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हमज़ा इश्तियाक। नाज़रीन, मेरी सादत समझिए कि आज मैं इस जगह पर मौजूद हूं जहां पर पूरे पाकिस्तान में नमूसे रसालत की सबसे बुलंद आवाज़ उठती है, और वो शख्सियत, वो हस्ती किसी तारुफ के मोहताज नहीं। जिनके पास मैं बैठा हूँ ये साहबजादे हैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के, हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर, बड़ी मोहब्बत और प्यार की बातें होती हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोग मोहब्बत भी बड़ी देते हैं, लेकिन तनकीद क्योंकि सहाफ़ियों का एक हथियार होता है सच को सामने लाने के लिए, तो मैं उसका आगाज़ करना चाहूँगा। हाफिज साहब, खिलाफत या बादशाहत? हुजूर का दीन। खिलाफत हुजूर का दीन। सर, चली तो आगे खिलाफत ना। हाँ, दीन में खिलाफत है, लेकिन दीन ठीक, और दीन के बगैर खिलाफत नहीं। बेशक। जब खिलाफत की बात करते हैं, दीन की बात, दीन की बात, बेशक। खिलाफत, चलिए इस तरह मैं पूछ लेता हूँ कि खिलाफत बेहतर निज़ाम हुकूमत है या बादशाहत? डेफिनेटली बिल्कुल। अगर खिलाफत है तो फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ही क्यों हैं, जो कि साहबजादे हैं खादिम हुसैन रिजवी साहब के? मैं शुरा का इंतखाब करता हूँ, ना कि खुद प्लांटेड हूँ। आप जब आए थे, नॉमिनेशन जब आपकी हुई थी, तो आपके ऊपर बड़े एक दरीना तहरीक लब्बैक के रुकन थे जिन्होंने तनकीद भी की थी और बड़ी ही शदीद अल्फाज में की थी। वो तो कहते हैं कि सारी जो तहरीक लब्बैक की शुरा है वो मेरे हक में थी। नहीं, ऐसी बात तो नहीं। अगर तहरीक लब्बैक की शुरा उनके हक में थी तो आज भी उनको इख्तियार है कि वो उनके हक में वोट दें और या उनके हक में फैसला करें, तो साथ साथ बहैसियत कारकुन काम करेंगे। मुस्तकबिल कहाँ पर देखते हैं हाफिज साद हुसैन रिजवी का? बाद में, क्योंकि ये तहरीक है, तहरीक ने चलते रहना है, क़यामत तक चलेगी, और ये मेरी ख्वाहिश है, दुआ है कि इस तहरीक को तो कम से कम क़यामत से भी आगे जाना चाहिए। आपके बाद कौन? आपके भाई या फिर शुरा जो फैसला करेगी? शुरा जो फैसला करेगी। पहले भी शुरा के फैसले से, अब भी शुरा के फैसले, और बाबा जी भी इस तहरीक का जो क़यादत आई है वो शुरा के फैसले से। ब्लड लाइन कोई नहीं है? नहीं, बाबा जी से पहले वो डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब थे, उनसे पहले ये चलता। ठीक हो गया। पाकिस्तान के मौजूदा सियासी निज़ाम और सियासी हालात को देखते हुए क्या समझते हैं कि इस वक्त तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कहीं ना कहीं हुकूमत बनाने के मंजर आ सकती है? देखें, अगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मैंडेट के ऊपर डाका ना डाला जाए और इसके मैंडेट को कबूल किया जाए और इसकी राह में जैसे बाकी तमाम सियासी जमातों को आज़ादियाँ हैं, अगर उसकी 30% आज़ादियाँ या 50% आज़ादियाँ भी तहरीक लब्बैक हो, तो तहरीक लब्बैक इतने बड़े सरप्राइज़ दे सकती है कि शायद हुकूमतें बनाने वाले और हुकूमतें चलाने वाले दोनों परेशान हो जाए। इमरान खान या नवाज शरीफ? ज़्यादा मुल्क का बेड़ा गर्क किसने किया? नवाज शरीफ। इमरान खान के साथ मुस्तकबिल में कहीं ना कहीं इत्तेहाद हो सकता है? इमरान खान से इत्तेहाद कैसे हो सकता है जी? उसने हमारे शहीद किए हुए हैं, उसके साथ हमारी खून की जंग है। पाकिस्तान के लिए, इस्लाम के लिए शायद किसी मकाम पर आ जाए, पाकिस्तान के लिए तो क्या उसने किया है हमारे लिए? पाकिस्तान के लिए तो ये नहीं आज तक इकट्ठे हो सके। अल्लाह पाक हिदायत भी दे देता। हाँ, हिदायत दे तो फिर तो दूसरी राय नहीं है ना। किताबें किस तरह की पढ़ना ज़्यादा पसंद करते हैं?
پکوڑوں والے اخبار سے لے کر امہات الکتب تک جو ملے پڑھ لیتے ہیں۔ پسندیدہ کون سی ہیں؟ ہر طرح کی کتاب، تاریخ سے زیادہ لگاؤ ہے، اور نام کیا ہے اس کے بعد لٹریچر بھی پڑھ لیتے ہیں ہر طرح کے، ناول شاول تھوڑا کم پڑھتے ہیں، اور باقی کتابیں ساری مطلب تاریخ ہر قسم کی، اور باقی جو ہے ہر قسم کی کتاب پڑھ لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بلا شبہ پڑھتے ہو، سائنسی تکنیکی، میں لائبریری دیکھ رہا تھا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، ہر طرح کی کتب جی جی آپ دیکھیں نا، وہاں سے شروع ہوں وہ دیکھیں شورش کاشمیری اور کلیات میر سے چلتے ہوئے دیوان فرید تک، اور پھر شرح کلام جامی تک، اور اوپر سے چلیں تو جناب وہ سنن نسائی پڑھی ہے، اور اس کے بعد جامع حدیث پڑھی ہے، اور ساتھ میں اوپر دیکھیں وہ دوسرا حصہ بھی پڑھا ہے، اور ادھر دیکھیں یہ عربی کتب ہیں، یہ فارسی ہیں، تو یہ تو ابھی تھوڑا سا، یہ تنبیہات پڑھی ہے، توحید پڑھی ہے، اس کے بعد وہ پاکستان کے حکمران، وہ آپ نے دیکھا ہوگا، اور پاکستان کے اندر گدی نشینوں کا کردار، ہر چیز، اور پارلیمنٹ سے بازار حسن تک، اور بازار حسن سے پارلیمنٹ تک، وہ بھی پابندی زیادہ کتابیں بھی رکھی ہیں، ساری چیزیں ہیں۔ اچھا، آج شاید پاکستان کی لائبریری میں جو آپ کو کوئی کتابیں نہ ملیں، وہ بھی ہمارے پاس مل جائیں گی، وہ بھی پڑھی ہوئی ہے، یہ خاموشی کہاں تک، وہ بھی میرے خیال سے سامنے ہی پڑھی ہے، لذت فریاد پیدا کر۔ ٹھیک، اچھا حافظ صاحب، ایک بڑی پاکستان کے اندر یہ ایک بڑا دیرینہ مسئلہ ہے، سیاسی مذہبی جماعت زیادہ پاپولر نہیں ہو پاتی، حکومت نہیں بنا پاتی، اس میں بڑا کردار آپ پاکستان کی عوام کا سمجھتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کا سمجھتے ہیں، یا بیرونی دباؤ کا سمجھتے ہیں؟ آپ پہلے یہ دیکھیں کہ پاپولیرٹی کے ٹولز کیا ہیں۔ اگر میڈیا ہے تو تمام مذہبی جماعتوں کا بلیک آؤٹ ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اگر سوشل میڈیا ہے تو پابندیاں ہیں، اگر اداروں کے اندر جا کر، ان کی جانب سے ہیں، دیکھیں سچی بات تو یہی ہے کہ یہ انہی کی جانب سے ہے جنہوں نے آپ کو یہاں تک پہنچایا ہے، اور اس میں بین الاقوامی سب سے بڑے ایجنڈے شامل ہیں، ٹھیک ہے، اور آج فلسطین کی بھی کھل کے بات پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت نہیں کر رہی، اور ہم جو کر رہے ہیں وہ یہودیوں کے نشانے پر ہوں گے، ٹھیک ہے، جو ان کی حمایت میں کھڑے ہیں، وہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ صرف فلسطین میں جنگ ہو رہی ہے؟ پوری دنیا میں وہ چیک کر رہے ہیں کہ کس کس میں رمق باقی ہے، پھر اس کو نشانہ لے کے اس کا۔ پاکستان کا موقف اتنا کمزور کیوں؟ آپ کی آواز زیادہ بلند تھی، اسماعیل ہنیہ تک جو ہے وہ تحریک لبیک سے خطاب کرتے رہے، جی جی جی، پاکستان کے پرائم منسٹر یا پاکستان کے لوگوں کے پاس آپ نہیں گئے جو اقتدار میں ہیں کہ اس چیز کو اٹھانا چاہیے؟ ہم نے تو ان کو یہ آفر کی کہ آپ اس وقت، آپ خطابات میں کرتے رہے، باقاعدہ کوئی میسج نہیں گیا ان کو؟ بھائی میں تو سب سے پہلے سفیر کے پاس بھی چل کے گیا، میں نے سب کے ہاں پیغام پہنچوائے اور ساری چیزیں کی۔ اب اس کے بعد یہ دیکھیں نا کہ ہم نے باقاعدہ، اب ہم خطاب میں ان کو درخواست ہی کر سکتے ہیں نا، آپ مجھے بتائیں کوئی ایسا دروازہ، میں وہاں چلا جاتا ہوں، گیٹ نمبر 4 پہ جانا پڑے گا اس کام کے لیے، تو مجھے بتائیں کیا کرنا ہے۔ آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے بتائیں۔ نہیں، رستے تو ہم سب ہی جانتے ہیں، لیکن مستند رستے وہی مانے گئے جن سے ہو کر تیرے دیوانے گئے۔ بے شک بے شک۔ اچھا حافظ صاحب، اس وقت پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے، اس میں ایک سیاسی جماعت کا بہت زیادہ ووٹ ہے، لیکن اس کو پابند سلاسل کر دیا گیا، بیہائنڈ دا بارز ہے، اس کا ووٹر بہت زیادہ ہے، اس کی کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس سیاسی گیپ میں تحریک لبیک پاکستان زیادہ پاپولر ہوئی ہے کیونکہ سرویز ان کی فیور میں آئے ہیں؟ سرویز تحریک لبیک کے فیور میں آئے نہیں، اس گیپ میں بھی یار دیکھیں نا سٹرگل بھی ہے۔ نواز شریف سے کا دور لے لیں، 17 کا لے لیں، اس میں بھی ہم نے ہر قسم کا تشدد برداشت کیا، مشکلات برداشت کی، اور پھر آپ اس دور سے لے کر عمران خان کا دور لے لیں، اور اس میں آپ دیکھیں ہمارے ساتھ آج تک جو ظلم و ستم ہمارے ساتھ ہوا ہے، کسی جماعت کے ساتھ ہوا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں؟ بالکل نہیں ہوا۔ ابھی تک کسی کی لاشیں نہیں آئیں گھروں میں، ابھی تک کسی کے جناب آنکھیں اور بازو اور یہ تلف نہیں ہوئے، باقاعدہ اسٹریٹ فائر کسی کے اوپر، روڈ کے اوپر نہیں کھولا گیا، ہیلی کاپٹر سے گولیاں نہیں چلائیں گی، تیزاب نہیں پھینکے گئے، یعنی کہ 4 شیڈول میں ابھی تک لوگ نہیں ڈالے گئے، شیڈول 4 جسے کہتے ہیں، اور جناب ابھی تک مجھے خود وہ پھانسی والی چکیوں میں رکھی رکھا ہے، اللہ کے بندو، سامنے تختہ دار کا وہ جو رسی ہوتی ہے ویسے لٹکتی نظر آتی ہو۔ زیادہ مضبوط وزیر داخلہ جن کے ساتھ آپ کی بات چیت ہوئی وہ کون سے رہے؟ شیخ رشید صاحب یا رانا ثناء اللہ، جو اپنی بات پہ کمیٹڈ رہے؟ نہیں، رانا ثناء اللہ، شیخ رشید تو رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی سارا آپ کے اوپر بین ختم نہیں کیا، کم سے کم مین اسٹریم میڈیا کے اوپر ختم ہونے کے باوجود، لیکن آپ نے بات کا کہا ہے نا، تو بات کرنے کا کسی سے وزن میں مزہ آتا ہے، وہ تو شیخ رشید تو مطلب یہ دیکھیں نا، آپ کو سامنے شخصی وجاہت سے یا اس کے کام سے نظر آتا ہے، تو وہ تو پی ٹی آئی کا بیڑا گرک رانا ثناء اللہ نے زیادہ کیا ہے شیخ رشید نے؟